रजब भट्ट की तलाक उसकी एक्शन से हुई। रजब भट्ट की दूसरी शादी होगी। दो नजर आ रही हैं। नेक्स्ट ईयर 2027 में रजब भट्ट का कोई नाम भी नहीं जाने। ने कहा कि मेरा चैलेंज है, मैं डॉक्टर नबीहा की चुड़ैलें निकालूंगी। मुंह खोलती है, फजूल बात करती है। शी इज नॉट एजुकेटेड एट ऑल। आई हैव चैलेंज्ड हर ओपनली, प्लीज शो मी योर डिग्री। हारिस खोकर जो है, इतनी बेइज्जती हुई सोशल मीडिया पर, ये वापस क्यों चले जाते हैं फिर हर बार? 2 महीने बाद इनकी फिर एक जबरदस्त लड़ाई होगी। नवंबर दिसंबर में इनकी फाइनल है। प्रेडिक्शन करें कि हानिया आमिर की शादी कब तक नजर आ रही है आपको? मुझे फीकी लगती है, मुझे नहीं अट्रैक्टिव लगती है। हुमायूं सईद वाला क्या सीन है? कहती उसकी बीवी मुझसे सड़ती बहुत थी। मैं कहा यार ये मेरा बॉयफ्रेंड। कौन सी मखलूकात दोस्त है आपकी? हमेशा कोई ना कोई रहता है। सरकटा बाबा कभी कोई औरत के रूप में होता है। क्या आपने इतना देखा है, उन्हें इतना जानती हैं आप जिन्नात के बारे में, तो फिर हाजिर क्यों नहीं करवा सकती? और हाजिर फिर क्या हो जाएगा? यहाँ दुख बिकता है, खौफ बिकता है और झूठ बिकता है। अस्सलाम वालेकुम, उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शिरान नवीद, और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं लाला रुख। अगर मैं इनका थोड़ा सा तारुफ दूं तो साइकिक भी हैं, एक एस्ट्रोलॉजिस्ट हैं, पामिस्ट हैं, स्पिरिचुअल हीलर हैं, और इस वक्त मुझे लग रहा है कि सबसे बड़ा तारुफ इनका ये है कि सोशल मीडिया ट्रेंडिंग पे हैं ये। ठीक है, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। बट यकीन माने जो सोशल मीडिया ट्रेंडिंग में मैं इस वक्त हूँ, आई एम नॉट वेरी हैप्पी विद इट। ओके, रियली? देखिए किसी पे कचरा उछालना या किसी पे कीचड़ उछालना सबसे आसान काम है। दूसरों को क्रिटिसाइज करना ना सबसे आसान काम है। हमारा पूरे माशरे का मसला, आई एम नॉट सेइंग एनी पर्टिकुलर पर्सन, पूरे माशरे का, भले वो आप घरेलू ले लें या कहीं भी ले लें, हम लोगों को वी लाइक टू पॉइंट फिंगर्स एट अदर्स। ठीक है, we don't see our own faults, we like to see, इसीलिए स्कैंडल्स बिकते हैं। ऐसा क्या? और इसीलिए मैं इतनी ट्रेंडिंग में हूँ, क्योंकि फिर मैंने भी 2-3 को जरा तकड़ा सा जवाब दे दिया इस दफा। ओके, तो आपने स्कैंडल क्रिएट नहीं किया? आप क्या कहना चाहती हैं? स्कैंडल्स खुद आपके पीछे आ गए, आपने नहीं क्रिएट किए? ओह माय गॉड, आप ये कह रही हैं कि अगर मैंने ये प्रेडिक्शन दी थी दिसंबर ऑफ 25 में जब रजब भट्ट की शादी हुई, उसके नेक्स्ट डे वलीमे के दिन मेरा पॉडकास्ट अपलोड हुआ, इंटरव्यू, कि इनकी जिंदगी में मुश्किलें आएंगी, ही नहीं, अनानियत बहुत है, खुदसरी बहुत है, दिखावा बहुत है, ही नीड्स टू कूल डाउन, वो जरा अच्छे इंसान बन जाएं। अगर वो 4 और गरीब लड़कियों की भी अपनी शादी के साथ कर लेते, नोटों पे पाँव रख के डांस करना, ये चीज़ें अच्छी नहीं हैं, और तीसरे दिन उनको आके पुलिस अरेस्ट कर लेती है, तो ये मेरी गलती है। ठीक है, आप कहना चाह रही कि सारी गलती रजब की है? ऑब्वियसली उसके देखें एक्शन एंड रिएक्शन। एक शख्स आपको, आप सड़क पे जा रहे हैं और आप बाइक क्यों टेढ़ी टेढ़ी चला रहे हैं, ठीक है, एक बड़े अंकल है, वो आपके पास आके कहते हैं बेटा बाइक जरा आहिस्ता से चला। आप कहते हैं ओए तू कौन है, और आगे जाके वो गिर जाता है। ठीक है, अब हो सकता है उन्हीं अंकल की गाड़ी उसकी तोड़ दे। अच्छा, तो कहेंगे इस अंकल ने मुझे कहा था कि तुम जरा, तो गलती किसकी है? ठीक है, बाइक चलाने वाले की। तो रजब भट्ट के एक्शंस ने ये सारा सिनारियो क्रिएट किया। उसकी तलाक उसकी एक्शन से हुई। मैंने तो नहीं कहा कि रजब भट्ट तलाक दे दो अपनी बीवी को, बल्कि यकीन माने आप, उस दिन जिस दिन वो लड़का मेरे पास आया और बार बार शादी के दिन यार इनकी शादी कैसी चलेगी, मैंने कहा भाई अभी से तो ना नेगेटिव कहलवाओ ना। अच्छा, आपको पता चल गया था उसी वक्त कोई सितारों की रोशनी में और सारा जो भी आपके पास इल्म है कि ये शादी का जो है ना वो अंजाम अच्छा नहीं होने वाला? देखिए बाज़ दफ़ा ग्रे एरियाज भी होते हैं, एंड यू सी कि यू नो दिस कैन टर्न इनटू समथिंग बैड अगर हम अपनी डायरेक्शन चेंज ना करें। तो वो तो नज़र आ गया था। बट जब जून जुलाई में जब उसके ऊपर कंट्रोवर्सीज आई, उसने किसी क्रिश्चियंस के बारे में कुछ कहा और ये कहा, तो वहाँ मैंने कहा था कि ही नीड्स टू बी वेरी केयरफुल। वहां भी उसने जाके यही काम किए, उसने वो टैटूज बनवाए, फिर उसने उसकी दुबई में वीडियोस रिलीज हुई, उसके बाद उसने खुद आके कहा मैंने तलाक दी अपनी बीवी को। तो मैंने तो नहीं कहा ना कि अपनी बीवी को तलाक दो। अच्छा, बड़ी कोशिश की गई, ये भी कुछ लोग कहते हैं सोशल मीडिया पे जो रजब के फैंस है खास तौर से, कि बड़ी कोशिश की गई रजब की तरफ से शादी को बचाने के लिए। और जब पहले इनफैक्ट उन्होंने अपने व्लॉग में भी कहा था कि जब जो है सारा मामला उनके दरमियान, रजब और ईमान के दरमियान सॉर्ट आउट हो गया था, कि माई को ढूंढो जिसने मेरी और ईमान की तलाक कराई थी, कहाँ गई है माई, नजर नहीं आ रही। तो अब तो तलाक हो गई है, तो फिर ढूंढा उन्होंने आपको या आपने उन्हें ढूंढा दोबारा? मेरा तो इंटरेस्ट ही नहीं है। देखिए आप मुझे सवाल करिए तो मैं जवाब दे रही हूँ।
Did I walk into this place and say کہ جی میں نے رجب بٹ پہ آج میں نے اپنے چینل, میرا اپنا چینل ہے لال راک آفیشیل, میں نے اس پہ ایک بھی نہیں انٹرویو دیا یا اپنا ریکارڈنگ دی کہ میں رجب بٹ کے لیے یہ کہہ رہی ہوں. یو انڈرسٹینڈ؟ ایک ہوتا ہے کہ آپ سے کوئی پوچھنے آتا ہے, آپ ڈاکٹر ہیں, آپ ایک کلینک میں بیٹھے ہیں, لوگ ڈفرینٹ بیماریوں کے ساتھ آپ کے پاس آتے ہیں, ایسے ہی ہے نا, آپ ان کو اس کا علاج بتاتے ہیں, دوائی لکھ کے دیتے ہیں. آپ گھر آتے ہیں, آپ کے نیبرز آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی ہماری بھی بچی بیمار ہے, بتا دے, تو اخلاقاً آپ بتا دیتے ہیں بیکاز دیٹس واٹ یور پروفیشن از. تو میرے گھر اگر 10 یوٹیوبرز آتے ہیں اور مجھ سے کہتے ہیں جی ہم نے رجب بٹ کے اوپر انٹرویو کرنا ہے, تو میں انہیں کیا کہوں گی, نہیں میں نے نہیں کرنا. اور لیکن آپ نے ایک پیشنٹ کوئی کیا ہے نا اور وہ سچ ثابت ہو گئی, لوگوں کا انٹرسٹ تو بڑھے گا. اب میں اوروں کے بارے میں بھی کر دیتی ہوں. چلو پھر اس کے اوپر نبیہا کی جب شادی ہوئی ہارس کوکر سے, تو وہی لڑکا, اور وہ بڑا کلوز فرینڈ ہے ہارس کوکر کا, ٹھیک ہے, وہ آیا کہ ان کی شادی, میں نے کہا یم یم یم, میں کوشش کرتی ہوں کہ میں ویگ رہوں اور میں سمجھانے کے اس میں زیادہ ہوں بنسبت کہ میں ایک اسٹیمپ لگا کے کہہ دوں ہاں ان کا طلاق ہو گئی, ٹھیک ہے. لیکن ابھی آپ نے خود دیکھا, پھر میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں, میں نے ابھی لاسٹ جو پوڈ کاسٹ کیا اس سے پہلے میں نے ان کو دیکھا, کیونکہ آئی ایم اے سائیکک. سائیکک کون ہوتا ہے؟ جو کہ آپ کے اندر گھس کے آپ کے پیچھے, جب آپ نے 10 دن پہلے بیٹھ کے یہ سارا پلان کیا, آپ نے اور حارث نے بیڈ روم میں بیٹھ کے پلان کیا کہ ہم یہ سارا ڈرامہ کرتے ہیں, نہیں تو کسی کی طلاق, کتنے لوگوں کی ہزاروں کی طلاق ہوتی ہے. آپ آن لائن کون اپنا خلا نامہ, میرا شوہر مجھے مارتا ہے, گالیاں دیتا ہے, بد زبان ہے, آن لائن کون ڈالتا ہے؟ اور پھر آپ نے آ کے اتنی برائیاں کی اپنے ہسبینڈ کی. دیکھیں آپ اس کے نکاح میں تب تک ہیں, اور یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کچھ باتیں آپ کے بیڈ روم کی ہوتی ہیں, کچھ آپ کے گھر کی ہوتی ہیں. یو ڈونٹ واش یور ڈرٹی لانڈری آؤٹ سائڈ. یہ ایک انگلش کا محاورہ ہے. کیچڑ میں پتھر ماریں گے تو کیچڑ تو اچھل کر آپ پر بھی آئے گا. آپ نے اتنا اس کے اوپر کہا وہ ایسا ہے وہ ایسا ہے, آج آپ دونوں ساتھ ہنی مون منانے مری گھوم رہے ہیں, ناران کا خان میں گھوم رہے ہیں. سو وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ اپنا کیا بھگت رہے ہیں. دونوں نے صرف یہ سارا پرفارمنس تھا پیسے کمانے کے لیے. ٹھیک ہے, دونوں ایکٹرز ہیں. پرفارمنس اچھا تھا, بہت اچھا تھا, بہت اچھا تھا. اس کا لہجہ اتنا برا ہے, بٹ آئی پریزیوم کیونکہ 80% ہمارے پاکستان میں الٹریٹ لوگ ہیں, کہ جب 80% الٹریٹ ہے تو وہ ان کی چاہت ہے کہ وہ اس طرح کی زبان اور لہجے کو پسند کرتے ہیں. آپ آج پڑھا لکھا کنٹینٹ بنائیں, آپ اس میں اسلام کی باتیں کریں, اچھے گھروں کی باتیں کریں, آپ کو 20 ویوز بھی نہیں ملیں گے, لائکس تو آپ کو 5 بھی نہیں ملیں گی. ٹھیک ہے, اوکے, رائٹ. اچھی باتیں کون سننا چاہتا ہے؟ 10 لوگ کھڑے ہونا, آپ کو حدیث بتانا شروع کر دیں اور وہ تو لوگ ایسا ایسا کھسکنا شروع کر دیتے ہیں. اچھا, طلاقوں سے ذرا تھوڑی دیر کے لیے سائٹ پہ جاتے ہیں, اس کو کرتے ہیں تھوڑا سا. اگر ہم فیوچر کی طرف آئیں, تھوڑی سی مستقبل کی, میں اگر آپ سے کہوں کہ ایک اور پیشن گوئی کریں, تو کیا ہے رجب بٹ کی دوسری شادی ہوگی, نظر آ رہی ہے آپ کو ہوتی ہوئی؟ 2 نظر آ رہی ہیں. 2 نظر آ رہی ہیں, اوکے. اینڈ آف دس ایئر ایک کرے گا نومبر میں, ایک نیکسٹ ایئر کرے گا. ٹھیک ہے, لیکن ان کا تو کہنا ہے کہ میں تو شادی سے پرباش ہو چکا ہوں. ان کا کہنے, ان کے فیل اور کال میں بہت فرق ہے. اچھا, ٹھیک ہے, تو یہ اسٹرانگ پریڈکشن ہے آپ کی. ابھی آپ نے اس کی ریسنٹ ویڈیوز دیکھی ہیں رجب بٹ کی, جس میں وہ ایک لڑکی کو ایکسرسائز کرنا سکھا رہا ہے. اگر وہ اتنا شادی سے اور عورتوں سے دور رہنا چاہ رہا ہے تو اس کے اچھے اچھے دوست بھی ہیں, ان کے ساتھ ویڈیوز بنائے نا. ان کا کہہ رہا ہے کہ وہ فٹنس پوائنٹ آف ویو سے وہ ایک فٹنس ویڈیو تھی گرلز کے لیے. کس نے؟ ساری گرلز نے رجب سے ریکویسٹ کی کہ ہمیں فٹنس کا طریقہ بتاؤ, اور بٹ صاحب نے ایک بڑا سی بٹ والی لڑکی ڈھونڈی اور پھر اس کا ویڈیو بنایا. یہ وہ کون سا فٹنس تھا جس میں پیچھے ہاتھ رکھ کے اس کو اوپر چڑھنا سکھا رہا ہے سیڑھی پہ؟ کیا ہے؟ مجھے تو کسی نے وہ تھوڑی سی ویڈیو دکھائی نا, لائک یہ کیا ہے؟ رائٹ. Have you ever been to a gym? Have you joined a gym? Not yet. But I think وہ ایک پراپر کوئی ٹریننگ اور جم کی ساری فٹنس ریلیٹڈ ویڈیو. GNN میں جہاں جاتی ہوں, متیبہ میری بڑی اچھی دوست ہے وہاں, that's one of the biggest gyms I've seen in Lahore. وہاں ٹریڈ مشینز ہیں, وہاں ویٹ لفٹنگ ہے, وہاں بال رولنگ ہے. I am into exercises and fitness things, but I've never asked a man to lift my butt
to show me how to do what. राइट ओके, तो आप कह रही हैं कि फिटनेस से उसका कोई ताल्लुक नहीं है. ठीक है. अच्छा, मैंने आप ही कोई पॉडकास्ट में ये कहते हुए भी सुना कि 2026 जो है वो रजब भट्ट का ज़वाल है, लेकिन खुद रजब का कहना है कि 2026 जो है ना वो उनके लिए बहुत ज़्यादा पहले से भी ज़्यादा बेहतरीन होने वाला है और उनके लिए बहुत ज़्यादा कामयाबियां लेकर आएगा, पहले से ज़्यादा इज्जत उन्हें मिलेगी. इंशाल्लाह. क्या आप कह रही हैं? क्यों नहीं. देखिए, अगर एक शख्स अपने लिए पॉजिटिव बोल रहा है तो मेरा फर्ज बनता है कि मैं उस पर इंशाल्लाह कहूँ और मैं उसको दुआ दूँ कि अल्लाह ऐसा ही करे, अल्लाह उसको बहुत इज्जत दे, बहुत रिस्पेक्ट दे, बहुत पैसा दे, बहुत शोहरत दे. देखिए, मैं हसद जलन में जो भी मैंने उसके लिए प्रेडिक्शन की है, मैंने हसद जलन में नहीं की है. ट्राई एंड अंडरस्टैंड, देयर इज अ डिफरेंस. आई एम अ साइकिक. आई से व्हाट आई सी, नॉट व्हाट आई विश फॉर. ओके. ही सेड कि ये मुझे मेरा नाम लेके अपनी मशहूरी करा रही हैं. और किसी ने, एक लड़के ने बनाई वीडियो कि मैम चाहती हैं, मैम लाला रुख चाह रही हैं कि रजब भट्ट उनको 10-15 लाख रुपए दे दे. अच्छा. मैं भीखमंगी हूँ. अब मैं चाहे अगर मांगू भी मैं तो मैं 2-4 करोड़ नहीं मांगूंगी. रजब भट्ट 6-7 करोड़ महीने के कमाता है तो मैं 10-15 लाख वाली क्यों? it's stupidity ना. अच्छा, लोग मेरे वीडियोस बना के भी मशहूरी ले रहे हैं. ठीक है. राइट. सो दिस इज अ डॉग ईट्स कैट लाइफ. यूट्यूबर्स आर डूइंग इट टू ईच अदर, सो इट्स ओके. मतलब लोग जो कह रहे हैं कहते हैं, आपको फर्क नहीं पड़ता? कोई फर्क नहीं पड़ता. अच्छा, मैं तो आपकी प्रेडिक्शन जानना चाहती हूँ कि आप क्या कह रही हैं. रजब जो कह रहे हैं, लोग जो कह रहे हैं, आप क्या कह रही हैं? मैंने तो जो कह दिया, कहना था 26 उसके लिए एट द एंड है. नवंबर दिसंबर के बाद नेक्स्ट ईयर 2027 में रजब भट्ट का कोई नाम भी नहीं जानेगा. अच्छा, इतना इसका डाउन जाएगा. रियली ओके. अच्छा, डॉक्टर नबीहा की बात की अभी आपने, उसकी तरफ आते हैं. उनके बारे में भी आपने कहा कि मेरा चैलेंज है, मैं डॉक्टर नबीहा की चुड़ैलें निकालूंगी. कौन सी ये चुड़ैलें? कौन सी चुड़ैलें? आपने मिस किया. उसका फर्स्ट ये था कि उसके हस्बैंड हारिस खोकर ने एक वीडियो में कहा कि मैं मिस लाला रुख से रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो इसकी चुड़ैलें निकालें. ओके, फिर रिक्वेस्ट की उन्होंने आपसे? हारिस ने कहा कि उसके साथ चुड़ैलें हैं. अच्छा, ठीक है. देखिए, हम सब के अंदर 2 जानवर हैं. जब हम पैदा होते हैं ना, हमारे साथ अल्लाह एक फरिश्ता पैदा करते हैं जिसको हम लोग हमजाद कहते हैं. आपने भी लफ्ज सुना होगा. बिल्कुल. अभी एक इंग्लिश का मैंने, आई एम मोर इनटू इंग्लिश थिंग्स. एक बच्चा होता है, वो अपने बाप को कहता है कि व्हाट आर वी. वो कहता है एंड हु आर वी. वो कहता है इनसाइड ऑफ अस देयर इज अ बीस्ट, इट हैज गुड एंड बैड. तो कहते हैं व्हिच वन विंस. कहते हैं द वन यू फीड. ओके. सो हारिस, नबीहा, रजब भट्ट, whoever, me, you, we all have beasts. अगर हम अपनी पॉजिटिव साइड शो करते हैं, पॉजिटिव साइड को राइट करते हैं, मेहनत करते हैं. मुझे बड़ा अच्छा लगा, मुझसे अक्सर लोग जिन्नात के बारे में पूछते हैं कि जी आप उनको क्या खिलाती हैं. येस्टरडे आई हर्ड अ पॉडकास्ट जिसमें वो कह रहा था कि वो हमारी जो इबादत होती है ना, उसका जो नूर और रोशनी होती है, उसकी जो एनर्जी होती है, वो उस पे रहते हैं. ठीक है. हाउ नाइस. So the more energy you spend on better things, good things, positive things, the more you will become a better person. ठीक है. चुड़ैल तो वो खुद है. अच्छा, ओके. चले मैंने उसको चुड़ैल, उसको ही कह दिया. अंदर तो उसके है नहीं, बाहर ही उसकी चुड़ैल है. मुंह खोलती है, फजूल बात करती है. देखिए, we are answerable for everything we say. मैं आपके साथ ये पॉडकास्ट करी हूँ फर्स्ट टाइम मेरा. अल्लाह करे 10 मिलियन तक जाए हमारा पॉडकास्ट. लोगों ने सुनना है कि व्हाट एम आई सेइंग एंड उन्होंने बिलीव करना है कि लाला रुख सच बोल रही है. राइट. डॉक्टर नबीहा, अब मैं इसको डॉक्टर नहीं कहना चाहती बिकॉज शी इज नॉट एजुकेटेड एट ऑल. राइट. ओके. उसको आई हैव चैलेंज्ड हर ओपनली, प्लीज शो मी योर डिग्री. I am an MA English, I am a teacher, I am a lecturer, I can show you my appointment letters, I can post my degree online for everyone to see. ठीक है. Ask नबीहा, मैंने उसके क्लोज फ्रेंड से सुना है कि उसने 3 महीने का कोई कोर्स किया ऑनलाइन. ओके. अच्छा, आज से मैं भी डॉक्टर लाला रुख हूँ बिकॉज मैं तो स्पिरिचुअल हीलर भी हूँ. सो आई गिव हेल्प पीपल. सो शी चैलेंज्ड मी एंड फजूल बातें की. लाला रुख, मैं तुम्हें कह रही हूँ, शी बिलीव्स कि चीखने से उसकी बात सच्ची हो जाएगी. ठीक है. और वो मुझे क्या कह रही थी, आप वो लोगों ने वो वीडियो चला के मेरा इंटरव्यू किया है कि कह रही क्या है, मुझे खुद नहीं समझ आया वो क्या कह रही है. मेरे साथ कोई चुड़ैलें नहीं है. अगर आप देख सकती है तो देखिए, मेरे साथ कुव्वतें हैं. ओ
Okay. मौला अली की कुवत है और पंचतन पाक की कुवत है. Don't you respect पंचतन पाक and मौला अली? बिल्कुल. तो क्या नबीहा की स्पेशल उसके साथ अटैचमेंट है? ठीक है, तो आपको क्या लगता है चुड़ैले नहीं है अगर तो क्या दिमाग की कोई खुराफात है? Absolutely, she's a psycho case. She needs to tone down her conversation. उसको चाहिए थोड़े से पढ़े लिखे लहजे में बात करना सीखे, किसी से ट्रेनिंग ले ले. आई एम अ वेरी गुड ट्रेनर. राइट, ओके. अच्छा, पामिस्ट भी हैं आप, साइकिक भी हैं और एस्ट्रोलॉजिस्ट भी हैं. मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ, एक बड़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अक्सर सोशल मीडिया पे सभी लोग जो है इसके बारे में बात भी कर रहे हैं कि हारिस खोकर जो है इतनी बेइज्जती हुई सोशल मीडिया पर, इतनी बेइज्जती हुई सोशल मीडिया पर, ये वापस क्यों चले जाते हैं फिर हर बात इतनी आसानी से जो है वो रिकंसिलिएशन जो है वो कैसे हो जाती है? मैंने आपको और बताया इतनी ना, रिकंसिलिएशन हो जाती है कि आप 2 दिन बाद जो है वो बिल्कुल बाहर घूमने चले जाते हैं. हनीमून. आई हर्ड द वर्ड हनीमून फ्रॉम Yes. समवन. आई वाज लाइक व्हाट? शादी को तो इनके 8 महीने हो गए, अब कौन सा हनीमून है? जब आपकी मिली भगत है ना, अब 2 लोग हैं, वो डिसाइड करते हैं कि हमें डाका डालना है एक जगह, ठीक है ना. अच्छा, गुड बैड कॉप, बैड कॉप का भी आपने कहानी सुनी है. एक कॉप जाता है, उसको मारता है थप्पड़, उसको कहता है अरे तू चोर है, ये है, बता. दूसरा क्या कहता है, अरे यार पानी पिला इसको, पानी पिला, अच्छा बच्चा है. इन दोनों की मिली भगत थी. फौरन हारिस ने भी तलाक के पेपर्स डाल दिए ऑनलाइन. ठीक है. तो ये इन्होंने पैसे कमाए, अब वो एंजॉय कर रहे हैं. ठीक है. क्या मुस्तकबिल इससे आगे क्या फ्यूचर नजर आ रहा है? शादी चलती नजर आ रही है आपको? नहीं आ रही? 2 महीने बाद इनकी फिर एक जबरदस्त लड़ाई होगी. Okay. अगस्त या सितंबर अक्टूबर में फिर ये एक हो जाएंगे. नवंबर दिसंबर में इनकी फाइनल है. देखिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत भी आपको, अल्लाह की ये रहमत है कि वो आपको बार बार मौका देते हैं. इन्होंने उसको मजाक बना लिया है. ठीक है. शादी एक बहुत मुकद्दस रिश्ता है. पहला रिश्ता जो दुनिया में आया वो शादी का था. हजरत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हवा का एज अ मैरिड कपल फर्स्ट जो दुनिया में अल्लाह ने इंसान उतारे, और जो पहला रिश्ता उतारा. ना माँ बाप आए, ना बच्चे आए. राइट. हम सब कहते हैं ये बड़े मुकद्दस रिश्ते हैं, बट अगर ये उसका बार बार मजाक उड़ाएंगे तो फिर तड़क करके टूट ही जाएगी ना एंड में. सो एंड दिसंबर तक आपको फाइनल इसका पता लग जाएगा, ड्रॉप सीन हो जाएगा. ओके. अच्छा, तलाक की तो बड़ी प्रेडिक्शंस आ रही हैं आपकी तरफ से, इसका भी डाइवोर्स हो जाएगा, उसका भी डिवोर्स होगा. सोशल मीडिया पर आपको भी इसकी वजह से, जिनका हो गया वो तो हो गया ना. रजब भट्ट का तो हो गया है, तो वो मेरी प्रेडिक्शन तो थी और हो गई. नबीहा तो खुद ले रही है और कह रही है, और हारिस ने भी उसको तलाक दी है. तो इसमें मेरा तो कोई प्रेडिक्शन नहीं. मैं ये कह रही हूँ कि ये बार बार अगर ये मजाक करते रहेंगे, अगर इससे इज्तनाब करें, परहेज करें, इसके बाद ये कोई अपनी लड़ाई पब्लिक में ना लाएं और घर के अंदर रखें, तो इनकी शादी आगे 10 साल भी चल सकती है. और नबीहा को मैं फिर कहूंगी, दिस इज द लास्ट चांस शी इज गेटिंग ऑफ अ गुड मैरिज, गुड हस्बैंड. अच्छी शक्ल सूरत का लड़का है, अच्छा लड़का है, उसमें कोई इतनी बुराई नहीं है, एंड ही इज अ नाइस पर्सन, और यू डोंट डिजर्व एनीथिंग बेटर देन दैट. ओके, ठीक है. शी नीड्स टू लर्न दैट. अच्छा, प्रेडिक्शन जो आपकी ऑब्वियसली सच हुई हैं और इंटरेस्ट भी लोगों का बढ़ रहा है. कुछ सेलिब्रिटीज के बारे में हम बात करते हैं, उनके बारे में थोड़ी सी प्रेडिक्शंस और उनके मुस्तकबिल का थोड़ा सा हाल आपसे जानने की कोशिश करते हैं. अच्छा, मैं अगर आपसे पूछूं कि प्रेडिक्शन करें कि हानिया आमिर की जो है वो शादी कब तक नजर आ रही है, आपको नजर आ रही है या नहीं? नेक्स्ट ईयर, ओके, इंशाल्लाह. हानिया नीड्स टू बी वेरी केयरफुल. देखिए, जब सितारा आपका चढ़ा हुआ होता है ना, तो सब कुछ हरा हरा लगता है. ठीक है. हमने उसको देखा, सब हमीद लोगों को देखा. हमारे वक्त में समीना फिरजादा थी, हसीन तरीन औरतें. अतीका ओडो थी, हैं अभी भी माशाल्लाह. यू नो, फजीला काजी हैं, वो जो इस वक्त एवर गॉर्जियस लेडीज आई गेस. एंड अभी जो है हमारी जो एक्ट्रेस फिल्में भी बना रही है, क्या नाम है, उसका नाम भी लिया था उस पॉडकास्ट में, ओकाशा ने. ब्यूटिफुल विमेन, बट यू नीड टू अंडरस्टैंड. एक गाना है, किस्मत में वो कहती है कि जब तीनों चीजें एक साथ हों, टू बी इन द राइट टाइम, एट द राइट प्लेस, विद द राइट पर्सन. ठीक है. That's when a successful marriage happens. Hania needs to catch that rising star जब उसको अपना perfect match मिल जाए.
ٹھیک ہے. بعض Okay. دفعہ everybody has a different ideology نا about marriage. کسی کو لگتا ہے لڑکا بہت ہینڈسم ہو, کسی کو لگتا ہے پیسے والا ہو, کسی کو لگتا ہے یار کیریکٹر وائز اسٹرانگ ہو, میرے ساتھ کھڑا ہو, اچھا لگتا ہے ایسا مرد ہو میرے ساتھ کھڑا ہو. So I don't know personally کہ ہانیہ کی کیا چوائس ہے اور اس ہانیہ کے پاس کیا آپشنز ہے. ماشاء اللہ شی از ویری پریٹی. مجھے پھیکی لگتی ہے. اچھا, یہ آپ کا پرسنل یہ اوپینین میرا پرسنل اوپینین ہے. مجھے پھیکی لگتی ہے, مجھے نہیں اٹریکٹیو لگتی ہے. اور میں نے بھی لاسٹ اس کا پلے پورا دیکھا, وہ بلال کے ساتھ تھا جس میں کہ یہ ڈاکٹر بنتی ہے. اور وہ آئی تھنک کہ اللہ موقع دیتا ہے کسی کسی کو ایک. مطلب شاہ رخ خان کو آپ دیکھ لیں نا, ہی ہمسیلف سیز کہ میرے میں کیا ہے, اینڈ آئی بیکیم این ایکٹر اینڈ این آئیکونک ایکٹر. اسی طرح ہانیہ کو بھی اللہ نے موقع دیا ہے. یوز اٹ ٹو دا بیسٹ آف یور ایبلٹی. اور سب سے بڑی بات ہے گیو بیک, اور لڑکیوں کو لاؤ, چانس دو, جیلسی نہ کرو, تو اللہ آپ کو بھی اس کا اچھا ریوارڈ دیتا ہے ہمیشہ. ٹھیک ہے. سو آل دا بیسٹ فار ہانیہ, اللہ اس کے لیے اچھا کرے. اچھا, یہ ہمایوں سعید والا کیا سین ہے؟ میں نے ایک جگہ پہ دیکھا اور لائک آپ کی زبان سے سن کے میں بڑا حیران ہوں. میں آپ سے ہی جاننا چاہتی ہوں. ایکچولی میں نے اس میں سال سارے غلط بولے. اچھا, مجھے نا بڑی اچھی لگی وہ لڑکی. دوستی رہی ہے ویسے آپ کی ہمایوں سعید سے؟ جی جی, ہمارے گھر آتے تھے, فرینڈس. میں نے 2 سال ٹی وی میں کام کیا کراچی سے. اوکے. اینڈ میں نے سال سارے غلط دیے. میں نے جب بعد میں نے آشا مجھے بڑی اچھی لگی. میں نے بعد میں نے وہ پہلا اپنا ایک ہی پوڈ کاسٹ ہے جو میں نے پورا دیکھا, بیکاز ہم نے اس میں ہنگامہ بھی بہت کیا اور ہلا گلا بھی بہت کی. میں ریئلائز کہ میں نے کہا 1986 تھا, جبکہ وہ 96 تھا, 97 میں ملا تھا. ایکچولی میں نے میری فرینڈشپ عدنان جلانی سے بھی تھی, اور اس کے فادر کے ساتھ میں نے ایک سیریل میں کام بھی کیا تھا, الجھن میں. دیٹ واز مائی ڈیبیوٹ آن ٹی وی. اس میں سعدیہ امام اس میں فرسٹ ٹائم آئی تھی, میں فرسٹ ٹائم آئی تھی. بہت بڑی کاسٹ تھی. اور میں نے انور مقصود کے ساتھ 4-20 کیا, وہ بھی میرے بہت کلوز اور اچھے فرینڈ رہے ہیں. ہمایوں بہت مست توڑی کرتا تھا, یہ الگ تھا, وہ میرڈ تھا, اس کی بیوی بڑی ٹائٹ رینز رکھتی تھی. تو ہماری بڑی اچھی دوستی رہی ہے. اور بات چیت ہوتی رہتی ہے ابھی کوئی ہلا گلا؟ میں ایکچولی جب 2006 میں امریکہ گئی نا, تو میری سم گم گئی. اس کے بعد آئی لاسٹ میں 2006 میں ہی کراچی میں گئی, تو میری اس سے ہیلو ہائی ہوئی. اس کے بعد آئی لاسٹ ٹچ وتھ ہم. سو اٹس بین آلموسٹ 20 years, you know. اور ماشاء اللہ جب ہم ملے تھے تو وہ اس کی شروعات تھی کیریئر کی, چھوٹی سی گاڑی میں آتا تھا, غریب سے لوگ ہوتے تھے ہم سارے, بڑا مزہ آتا تھا. اٹ واز ویری نائس تھنگ, ہی واز ویری نائس. اس کو مذاق کرنے کی عادت تھی. اس کی بیوی مجھ سے سڑتی بہت تھی, اس کو اور سڑاتا تھا. تو آئی تھنک کہ ایسا لیٹس ناٹ سے ہی واز مائی بوائے فرینڈ, ہی از مائی فرینڈ. میں نے ایک دفعہ آفس میں ایک لڑکے کو مذاق میں کہا, میں نے کہا یار یہ میرا بوائے فرینڈ ہے. اچھا, کہ میں آپ کا بوائے فرینڈ نہیں ہوں. میں نے کہا تم ایک بات سچ بتاؤ, تم بوائے ہو؟ کہتا ہاں. میں نے کہا میرے فرینڈ ہو؟ کہتا ہاں. میں نے کہا بوائے فرینڈ ہو گیا. اٹس لائک دیٹ. یہ جو ورڈز کا ٹوسٹ ہے جو انہوں نے ایز اے تھمبنیل دیا, I never said he was my boyfriend, we were just very good friends. اچھا, ایک سوال جو ہے نا وہ میں بڑا کیورسلی جاننا چاہتی ہوں. جن چڑیلے ہیں آپ کے پاس کہاں پہ ہیں؟ آپ کے ساتھ ہوتی ہیں؟ آپ کے ساتھ ہوتی ہیں ہر وقت؟ نہیں, کبھی کبھی گھر بھی رہ جاتی ہیں. اچھا, کبھی کبھی گھر میں رہ جاتے ہیں, مطلب آپ کہنا چاہتی ہیں آپ ساتھ نہیں لے کے آئے ہیں. اچھا, ویسے آپ نے ایک پروگرام میں کہا تھا کہ میرے ساتھ مخلوقات ہوتی ہیں, دوست ہیں میری. کون سی مخلوقات ہیں وہ؟ واقعی دوست ہیں آپ کی؟ ایسا ہے کہ میرے ساتھ فرینڈس ہیں جناب. اب تو لاسٹ 30-40 ایئرس سے میرے ساتھ کوئی نہ کوئی رہتا ہے. کبھی کوئی بابا ہوتا ہے, یو نو, سرکٹا بابا. کبھی کوئی عورت کے روپ میں ہوتا ہے. پچھلے 5-6 سال سے میرے ساتھ 4 چھوٹے چھوٹے بونے جن ہیں. اچھا, I can see them, I talk to them. ان کا کام صرف مستی کرنا اور تنگ کرنا ہے. اچھا, ٹھیک ہے. سو کل میرے گھر میں میری ان سے لڑائی ہوگی. 2 رہ گئے. ایک کا میں نے نام ریویل کر دیا تھا, اگر آپ جن کا نام ریویل کر دیں نا تو پھر اس کو کوئی پوزیس کر سکتا ہے, تو وہ چلا گیا تھا. ایک انٹرویو میں ہی ہو گیا تھا. ایک میری جو پہلے میڈ تھی اس کے پاس رہ گیا. اب 2 ہیں میرے ساتھ. کل میری ایک بڑی امپورٹنٹ چیز لائک میرا والیٹ جو ہے نا وہ نہیں مل رہا تھا, اور چونکہ میں نے ابھی گھر شفٹ کیا تھی 4 دن ہوئے, میں ڈھونڈ رہی تھی. میں اتنی غصے میں آئی اور میں نے کہا میں نکال دوں گی گھر سے, ابھی تمہارے پاس 10 منٹ ہیں. میں اپنی کپڑے, مجھے پتا میں نے اس الماری میں ہاتھ میں ڈال رہی ہوں, میں رکھ رہی ہوں, اگر 10 منٹ کے اندر نہیں ملے نا آپ میرے گھر سے جا رہے ہو. اچھا, یوں کیا میں نے کپڑوں کے بیچ میں یوں کیا ہاتھ, اور مجھے بولا
जबकि मैं उस अलमारी में 2 दिन से ढूंढ रही थी. सही है. तो तंग करना, बस that's their बात मानते हैं आपकी? जो तंग करता है वो बात क्या मानता है. मैं तो उनसे कोई काम तो मैं करवाती नहीं हूँ. ठीक है ना. देखें, यू नीड टू अंडरस्टैंड समथिंग. एक शख्स से आपसे बहुत फ्रेंडली है, आप उसे आज कहोगे कि जी आज कल आते हुए ना बेकरी से मेरे लिए 4 पैटीज लेते आना, कल को वो आके आपको कह सकता है कि जी मुझे अपने घर पे खाना खिला देना. सो देयर आई डोंट बिलीव इन एनी फ्री लंचेस, आई डोंट बिलीव इन गेटिंग एनीथिंग फॉर फ्री. आई बिलीव इट्स अ वर्ल्ड ऑफ गिव एंड टेक. अगर मैं अपनी जन्नत से आज कोई काम कहूँ, कल मुझे जन्नत कोई काम कहे तो मैं क्या करूँगी? ठीक है. सो मैं उनसे कोई काम नहीं कराती. जिन लोगों ने कंट्रोल किए होते हैं, चिल्ले काट के मुअक्कलात पकड़े होते हैं, वो काम करवाते हैं. और मैं सच्ची बात बताऊं, मैं इस चीज में बिलीव भी नहीं करती. अगर आप मुझे एक बात बताएं, सिंपल, हमारी जिंदगी में सबसे बड़ी प्रायोरिटी क्या है? आप हो, मैं हूँ, ये हो, तीसरा बंदा हो, आप किस कंपनी का ओनर हो, उर्दू पॉइंट हो, डेली पॉइंट हो, जंगी पॉइंट हो, प्राइम मिनिस्टर हो, कोई भी हो, सबसे इंपॉर्टेंट हमारी लाइफ में रिक्वायरमेंट क्या है? मनी. राइट. ओके. अच्छा, मेरे पास जन्नत है, मुअक्कलात है, और मैं आपको कहती हूँ कि जी मैं आपका रूठा हुआ शौहर या बॉयफ्रेंड या उसको ले आऊंगी, आपके बच्चे नहीं बिल मेरी जन्नत जाके ये काम. आपने जन्नत को बोले जाए 2-4 करोड़ ला के 10 करोड़ ला के आपको घर पे दे, बड़ी सी गाड़ी ले आराम से बैठे. इट्स लाइक दैट जोक. आई डोंट नो कि इस पॉडकास्ट में हम ये जोक सुनाए या ना. एक आदमी होता है मछलियां पकड़ रहा होता है, तो उसके पास एक लड़का आता है, वो कहते तुम जो मछलियां पकड़ते हो पानी में डाल देते हो. कहते तो क्या करूं? कहते जमा करो. कहते फिर क्या करूंगा? कहते बेचो. कहते फिर क्या होगा? कहते किश्ती खरीदो. कहते फिर क्या होगा? कहते उससे बड़ी किश्ती खरीदो. कहते फिर क्या होगा? कहते फिर आराम से बैठ के मछलियां पकड़ना. कहते वही तो कर रहा हूँ. ठीक है. जिन्नात का जो भी ये चर्चा है, और हमारे यहाँ ये 80% झूठ की दुनिया है. ठीक है. और ये जितने भी पीर बाबा बैठे हुए हैं जो कहते हैं जाए हम पढ़ लेंगे हो जाएंगे, काम मैं भी करती हूँ, स्पिरिचुअल काम करती हूँ. मैं ऑनलाइन फीस के साथ मैं लोगों के मसले हल करती हूँ. बीइंग अ साइकिक मुझे नजर आ जाता है. फॉर एग्जाम्पल, आपके 3 रिश्ते आए हुए हैं, आप मुझे कॉल करके कहती है मेरी इतनी फीस है, मैं कहती हूँ जी देते, ये लड़का है, ये लड़का है, ये लड़का है. मैं आपको कहती हूँ जी ये वाला बेहतर है, ये भी ठीक है, बट ये वाला बहुत खतरनाक है. अच्छा, ठीक है. आपने मुझसे पहले पूछ लिया, अब आपने वहां शादी कर ली, उसके घर वाले खराब निकल आए, क्योंकि मैं तो उस लड़के को देख रही हूँ ना, पीछे की स्टोरी तो नहीं पता, कुछ और चल रहा है. फिर आपको पढ़ाई देते कि जी ये बेहतर कर ले. मैं अल्लाह के कलाम पे, मैं कुरान पाक पे, मैं हदीसों पे, मैं अल्लाह के 99 नाम पे, मैं इन पे बिलीव करती हूँ. मैं जन्नत से कोई काम नहीं करती. ठीक है, लेकिन जन्नत जब आपके पास है तो फिर काम क्यों नहीं करवाती आप उनसे? यार झाड़ू पोछा नहीं करते. अच्छा. कसम से मैं खुद करती हूँ. आई डोंट हैव अ मेड. मतलब आपके कंट्रोल में नहीं है वो? नहीं, दे माय फ्रेंड्स. अच्छा, आपकी फ्रेंड्स आपके कितने कंट्रोल में है? बिल्कुल भी नहीं. You answered the question. ठीक है. So there's a different scenario. I've seen people saying this. लेकिन जिनके पास जन्नत होते हैं वो अमूमन कहते हैं क्योंकि हमारे दोस्त हैं तो हाजिर हो जाते हैं. फिर रिहान तारिक शो का एक बड़ा वायरल क्लिप हुआ जिसमें उन्होंने कहा कि अगर आपके पास जन्नत हैं, आपको नजर आते हैं, आपके दोस्त हैं, तो इन्हें हाजिर करके दिखाएं. और मैंने उसे पता है क्या जवाब दिया? काश के लोग ये वाला जवाब भी दिखाते. रिहान, ग्रो अप. अच्छा, ओके. जिन कैन नॉट बी शोन ऑन द स्क्रीन इवन इन अमेरिका. टेक्नोलॉजी जहां इतनी वो हो गई है, एक्चुअली ओके, वी स्टार्ट द स्टोरी फ्रॉम द बिगिनिंग. ओके. जब मैंने नया यूट्यूब पे आई तो एक लड़का है वो मेरे पास आया, उसने कहा मैम हॉरर बहुत पिकता है और मैं हॉरर स्टोरी करता हूँ और आप तो जिन्नात के साथ रहती हैं. उस वक्त मेरा घर भी जो था, इट वाज लिटरली इन अ विलेज, कमाहा में. ठीक है. और वहाँ एक कमरा था जो मेरा सन रूम था, जो मेरा रीडिंग रूम था, जहाँ मैं कुरान भी पढ़ती थी, जहाँ मैंने पूरा एक एम्बिया बनाया हुआ था. ठीक है. हमने वहाँ पर एक शो किया जिसमें हमने जिन को बुलाया. ओके. ठीक है. इनएक्टमेंट था वो सारा शो. ओके. मतलब रिकॉर्ड किया गया था, एक्टिंग की गई थी. एक्टिंग की गई. फिर हमने एक और किया, बहुत चला. 2 दफा किया. फिर मैंने उसे कहा आई एम सॉरी, आप मेरी साख्त को खराब कर रहे हैं. ठीक है. आप जो मेरी हकीकत है उसको आप गदला कर रहे हैं. डर्टी नहीं, गदला कर रहे हैं. सो देन आई डिड नॉट डू अ पॉडकास्ट विद हिम फॉर 1-2 years. Okay. फिर he joined another
an organization came to me and he said ma'am ایک شو میں ساتھ کر دیں جن کی حاضری کر دیں اور میرا نا وہاں جاب نہیں ہو رہی. اور یہی جملے میں نے ریحان طارق کے شو میں کہے ہیں کہ میں نے اس کی جاب کے لیے وہ شو کیا. ٹھیک ہے. وہاں میرے ساتھ ان دنوں میں ایک جن تھا, ٹھیک ہے, اور میں اس جن کو واپس بھیجنا چاہ رہی تھی. اوکے بیکاز بعض دفعہ اینٹیز آپ کے ساتھ چپک بھی جاتی ہیں, ان نون اینٹیز بھی. نجف اس کا نام تھا, اور وہ اس کو میں بھیجنا چاہ رہی تھی اور میں ریڈ کر رہی تھی, اور وہ لڑکا کبھی کرسی سے گر رہا تھا, کبھی بے ہوش ہو رہا تھا, اور اس کو محسوس ہو رہا تھا. تو دیکھیے اگر یہ لڑکا بیٹھے ہوئے یہاں بھی میں جن کہوں گے آ رہا ہے اور یہ گر جائے ادھر سے اور آپ اس کو ریکارڈ کر لیں, تو یہ میں نے کیا یا اس نے کیا؟ ٹھیک ہے. ڈو یو انڈرسٹینڈ؟ میں بالکل سمجھ رہی ہوں. سمجھ گئی؟ اب اس چیز کو لے کے دنیا پاگل ہو گئی ہے کہ جی آپ اپنی جن کو بیچ کے میرا بوائے فرینڈ بنوا لیں, آپ جن کو بیچ کے میرے لیے لڑکی لے آئیں, میں سپلائر بن گئی, میں آن ڈیمانڈ بن گئی. کیا مطلب ہے؟ کسی کے گھر پہ آپ نے قبضہ کیا تو وہ آپ کو تنگ تو کریں گے. یو ڈونٹ نو دا پراپرٹی یو باٹ, اس پہ کسی جن کا گھر تھا. ٹھیک ہے. کتنے بہت یہاں آگے پروجیکٹ سٹارٹ ہو رہے ہیں. جاتی عمرہ کی طرف دیکھ لیں, اس طرف دیکھ لیں. آپ کو کیا پتا پہلے قبرستان تھے؟ بالکل پہلے تو وہاں پہ کچھ بھی نہیں. ٹھیک ہے. کراچی میں میرے ساتھ ہو چکا ہے. میں نے بہت بڑا وائٹ سٹی ویلاز ہے, وہاں کوئی 600-800 گھر ہے, 900. ہم نے وہاں گھر لیا, ہمیں نہیں پتا تھا وہ اتنے لوگوں کے گھروں میں یہ واقعات ہوئے. وہاں اتنے آتے تھے آپ کے گھر میں جنات کہ آپ سوچ نہیں سکتی. سو وہ قبرستان تھا پہلے, سینکٹیفائی نہیں کیا اس کو, پاک نہیں کیا, صاف نہیں کیا, اجازت نہیں لی, اور آپ نے وہاں پر بلڈنگ کھڑی کر دی. تو اس کا نقصان ہے یہ. اس کا نقصان. باقی یہ جو جنات حاضر ہو رہے ہیں آن اسکرین اور مختلف پروگرامز میں, آپ کہنا چاہ رہی ہیں جھوٹ ہے سب؟ ایبسلیوٹلی بالکل جھوٹ ہے. دیکھیے میں اپنے شوز کی بات کر سکتی ہوں, مجھے اوروں کا نہیں پتا ہو سکتا ہے, لیکن انسانی روپ میں شیاطین جنات ہمارے ارد گرد گھومتے رہتے ہیں. ہمیں نہیں پتا یہ لڑکا جن ہے. آپ کا کیمرہ مین, اس کی آنکھیں دیکھو, شاید یہ جن ہو. ہوپفلی نوٹ. پھر آپ کیا کہیں گے اس کو؟ جاؤ گھر جاؤ, آج ریکارڈنگ نہیں کرو. بہت سی جنات, میرے نانا دادا دونوں کی طرف سے ہمیں یہ تھا کہ وہ قرآن پڑھنے آتے تھے انسانی روپ میں, ہمارے گھروں میں آتے تھے. میرے ابا نے دیکھے اپنی آنکھوں سے جنات کو, میرے اور بہن بھائیوں نے دیکھے ہیں, میں نے تو خیر میں نے تو بہت زیادہ دیکھے ہیں. اور دے آر لائک, دیکھیں ان کی تعداد ہم سے زیادہ ہے, تو وہ کہاں ہیں؟ وہ کہاں ہیں سارے گئے؟ چلے دوسرے پلانٹ میں چلے گئے؟ نہیں, وہ زمین پر ہی ہیں اور آخرت تک ہمارے ساتھ رہیں گے. ٹھیک ہے. آپ نے اتنا دیکھا, انہیں اتنا جانتی ہیں آپ ان کے بارے میں, تو پھر حاضر کیوں نہیں کروا سکتی؟ کس کے لیے حاضر کراؤں, اور کیوں میں اس کو کیوں کہوں کہ انسانی روپ لے کر آئے, اور کیوں کروں حاضر؟ پھر کیا ہو جائے گا؟ ایک پروگرام کی ڈیمانڈ تھی نا, لائک کہ آپ کو اپنی بات سچ ثابت کرنے کے لیے ایک پروگرام میں لائیو کہا جا رہا. نہیں, مجھے ضرورت ہی نہیں ہے. اگر اس کو یہ بات کا یقین نہیں ہے کہ میرے ساتھ جنات ہیں تو it's okay. I don't have to prove it. Okay. I don't. کیونکہ میں ان سے کوئی کام نہیں لیتی. جو لوگ کام لیتے ہیں نا, لائک میرے ساتھ کے 2-4 ایسے لوگ ہیں کلوز جن کو میں جانتی ہوں, انہوں نے میرے ساتھ بیٹھ کے شو کیا کہ اس بچے کے اندر سے میں نے جن نکالا اور میں نے اس کو ہانڈی میں بند کیا. میں نے ابھی 4 دن پہلے بھی ان کے ساتھ ایک شو کیا, ٹھیک ہے نا. تو وہ کرتے ہیں, لیکن وہ بھی آپ کو نظر نہیں آتا. وہ انہوں نے ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں, 1000 ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں, وہ چیخیں مار رہی ہیں, وہ الٹی ہو رہی ہیں, وہ چیخیں چھلاگے مار رہی ہیں. ہاؤ از اٹ پروفڈ کہ اس کے اندر جن ہے؟ obviously وہ کریزی بندہ بھی کر سکتا ہے. آپ فرسٹ آف آل دیکھیں, ہر ایک چیز کی ایک پرائیویسی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. آپ کے گھر کی ایک پرائیویسی ہے. ڈو یو الاؤ کہ جی وہ آپ کو پارسل دینے والا آیا تو آپ اس کو کہو میرے بیڈ روم میں آ جاؤ؟ کبھی بھی نہیں. کبھی بھی نہیں کہیں گے نا. کھانا ڈلیور کرنے آیا آپ اس کو آئے میرے بیڈ روم میں بیٹھ جائیں, نہیں کریں گے نا. ایسے ہی جو یہ کام کرتے ہیں, میں جو کام کرتی ہوں, آئی ہیل پیپل, میں نے روحوں سے بات کر کے مرڈر کیسز تک سالو کیے ہوئے. بٹ آئی کانٹ کال دیم ہیئر. ابھی مجھے ایک لڑکی نے کہا میں آپ کو 50,000 دینے کو تیار ہوں. اچھا. اب میری امی سے بات کرا دے. میں نے کہا کیا بات؟ مجھے یاد آ رہی ہے. اچھا. میں نے کہا آپ یہ 50,000 غریبوں کو کھانا کھلا دیں, ان کے لیے صدقہ کر دیں, قرآن پاک مسجد میں رکھوا دیں, آپ خود ان کے لیے پڑھ کے بخشوا دیں, ان کو ٹھنڈک ملے گی, ان کو بلوانے سے ان کو تکلیف ملے گی.
کہتی ہے میم آپ کیسی باتیں کرتی ہیں, کوئی اب پاکستان میں باتیں نہیں کرتا, لوگ تو پیسے فیسیں لے کے سارے کام کر دیتے. ڈو یو انڈرسٹینڈ؟ یہاں دکھ بکتا ہے, خوف بکتا ہے, اور جھوٹ بکتا ہے. And I don't follow any of those three things. Right. So if you've invited me, thank you very much. Thank you so much for coming and giving us your precious time. Thank you so much. Bahut shukriya.